बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज का हमारा मौजू आलम बरज़ख के बयान पर है कि आलम बरज़ख क्या है। दुनिया और आखिरत के दरमियान एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम जिन्नात और इंसान को हस्बे मरातब उसमें रहना होता है और यह आलम इस दुनिया से बहुत बड़ा है। दुनिया के साथ बरज़ख को वही निस्बत है जो माँ के पेट के साथ दुनिया को। बरज़ख में किसी को आराम है और किसी को तकलीफ। हर शख्स की जितनी जिंदगी मुकर्रर है उसमें ना ज़्यादती हो सकती है और ना कमी। जब इंसान की जिंदगी का वक्त पूरा हो जाता है उस वक्त इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं और उस शख्स को फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमान के पास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के दाएं बाएं अजाब के फरिश्ते। उस वक्त हर शख्स पर इस्लाम की हकानियत आफताब से भी ज्यादा रोशन हो जाती है, मगर उस वक्त का ईमान लाना किसी काम का नहीं, इसलिए कि हुक्म ईमान बिलगैब है और अब गैब ना रहा बल्कि ये चीजें जाहिर हो गई। मरने के बाद भी रूह का ताल्लुक बदन इंसान के साथ रहता है। अगरचे रूह बदन से जुदा हो गई मगर बदन पे जो गुजरेगी रूह जरूर उससे आगाह और मुतासिर होगी। जिस तरह दुनिया में होती थी बल्कि उससे भी ज्यादा। दुनिया में ठंडा पानी, सर्द हवा, नरम फर्श, लजीज खाना, ये सब बातें जिस्म पर वारिद होती हैं, मगर राहत और लज्जत रूह को पहुंचती है और रूह के लिए भी अपने अलग असबाब होते हैं जिनसे सुरूर या गम पैदा होता है। ये सब हालतें बरज़ख में हैं। मरने के बाद इंसान की रूह मुख्तलिफ मकामात पर रहती है, बाज़ की कब्र में, बाज़ की जमजम शरीफ में, बाज़ की आसमानों और ज़मीन के दरमियान, बाज़ की पहले, दूसरे, सातवें आसमान तक और बाज़ की आसमानों से भी बुलंद, और बाज़ की रूहें ज़ेरे अर्श और बाज़ की आला इल्लियीन में। अपने जिस्म से उनका ताल्लुक बरकरार रहता है। जो कोई कब्र पे आए उसे देखते पहचानते उसकी बात सुनते हैं, बल्कि रूह का देखना कुर्बे कब्र से ही मखसूस नहीं। कहते हैं कि उसकी मिसाल ऐसी है कि एक पंछी पिंजरे में कैद था और उसको आज़ाद कर दिया गया। उलमा कराम फरमाते हैं बेशक पाक जाने जब बदन के इलाकों से जुदा होती हैं, आलम बाला से मिल जाती हैं और सब कुछ ऐसा देखती और सुनती हैं जैसे यहाँ पर हाजिर हैं। काफिरों की खबीस रूहें बाज उनकी मरगठ या कब्र पर रहती हैं, बाज की यमन में एक नाला है वहाँ पर रहती हैं, बाज की पहली, दूसरी, सातवीं ज़मीन तक, बाज उसके भी नीचे सिजीन में रहती हैं और जो उसकी कब्र या मरघट पर गुजरे उसे देखती पहचानती और बात सुनती हैं, मगर उन्हें कहीं आने जाने का इख्तियार नहीं कि वो सब कैद हैं। मौत के मानी जिस्म का रूह से जुदा हो जाना है, न ये कि रूह मर जाती है। जब मुर्दे को कब्र में दफन करते हैं तो उस वक्त कब्र उसे दबाती है। अगर वो मुसलमान है तो उसका दबाना ऐसा होता है जैसे एक माँ अपने बच्चे को प्यार से अपने साथ लपेटती है, और अगर काफर है तो उसे इस जोर से दबाती है कि इधर की पसलियां उधर और उधर की पसलियां इधर हो जाती हैं। जब दफन करने वाले उसे दफन करके वहां से चले जाते हैं वो उनके जूतों की आवाज को सुनता है। उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते अपने दांतों से जमीन चीरते हुए उसके पास आते हैं। उनकी शक्लें निहायत डरावनी और हैबतनाक होती हैं। उनके बदन का रंग स्याह, आंखें स्याह और नीली होती हैं और उनकी आंखों से आग निकलती है। उनके बाल सर से पांव तक और उनके दांत कई हाथों तक होते हैं जिनसे वो जमीन चीरते हुए आएंगे। उनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं। ये मुर्दे को झंझोड़ते और झटक कर उठाते हैं और निहायत सख्ती के साथ सख्त आवाज में सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है और उनके बारे में तू क्या कहता था। मुर्दा मुसलमान है तो पहले सवाल का जवाब देगा, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह अज़्ज़ा वजल है। दूसरे सवाल का जवाब देगा, मेरा दीन इस्लाम है। तीसरे सवाल का जवाब देगा, वो शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो कहेंगे तुझे किसने बताया। वो कहेगा मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, मैं उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। बाज़ रिवायतों में है कि इन सवालात का जवाब पाकर वो कहेंगे हमें मालूम था तू यही जवाब देगा। उस वक्त आसमान से आवाज आएगी, मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नत का बिछोना बिछाओ और उसे जन्नती लिबास पहनाओ और इसकी तरफ जन्नत का एक दरवाज़ा खोल दो। जन्नत की नसीम और खुशबू उसके पास आती रहेगी और जहां तक निगाह जाएगी वहां तक उसकी कब्र कुशादा कर दी जाएगी।
اور اس سے کہا جائے گا تم سو جاؤ۔ اس طرح وہ مردہ قیامت تک سوتا رہے گا اور قیامت والے دن اٹھا لیا جائے گا۔ اس کی روح سکون میں ہوتی ہے، وہ چین میں ہوگا، لیکن اگر اس کے سوالات کے جوابات درست نہ ہوئے تو پھر اس کے لیے قبر میں ہی جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ جہنم کی گرمی اسے ہر وقت محسوس کروائی جاتی ہے اور اس کی قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں آپس میں دھنس جاتی ہیں۔ اس طرح اعمال کے حساب سے اگر نیک روح ہے تو وہ خوبصورت نورانی فرشتے روح کو علیین میں چھوڑ دیتے ہیں، اور اگر اعمال برے ہوں تو دو خوفناک نوکیلے دانت والے فرشتے اس کی روح کو سجین میں ڈال دیتے ہیں۔ سجین چونکہ بری اور بدکار روحوں کا ٹھکانہ ہے، اس لیے وہاں پہنچ کر بری روحوں پر عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ علیین میں موجود روحوں پر کوئی پابندی عائد نہیں ہوتی اور وہ باغ نما جگہ پر ایک دوسرے کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ نیک روحیں علیین میں ایک دوسرے کے ساتھ رہتی ہیں اور ایک دوسرے کو پہچانتی بھی ہیں، جبکہ سجین میں بدکار روحیں عذاب کا مزہ چکھتی ہیں۔ علیین میں موجود روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کرتی ہیں، دنیا کے حالات کو یاد کرتی ہیں جو وقت انہوں نے دنیا میں گزارا، اور نئی آنے والی روحوں سے اپنے پیاروں کی خبر بھی لیتی ہیں کہ میرا فلاں رشتہ دار کیسا ہے۔ اگر نئی آنے والی روح یہ کہے کہ تمہارا فلاں رشتہ دار تو کب کا مر چکا مگر وہ یہاں علیین میں نہیں پہنچی ہے، تو یہ نیک روح سمجھ جاتی ہے کہ اسے سجین میں بھیجا گیا ہوگا۔ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں کا انتظار علیین میں ایسے ہی کرتی ہیں جیسے کوئی گھر سے دور اپنے گھر والوں سے ملنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ علیین میں نیک روحوں کے ساتھ ساتھ انبیاء، شہداء اور صدیقین بھی آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں، بلکہ روایت میں آتا ہے کہ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں سے ملاقاتیں کریں گی، جیسا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد فاطمہ سب سے پہلے تم ہی مجھ سے ملو گی، اور ایسا ہی ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 4 سے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی۔ دوستو یاد رہے کہ عالم برزخ میں روحیں عالم محشر کے قائم ہونے تک اسی میں رہیں گی، یعنی قیامت کے قائم ہونے تک روحوں کا مقام عالم برزخ میں رہے گا، اور قیامت ہی وہ دن ہوگا جب روحوں کو جسموں میں ڈال کر انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ حساب کتاب کے بعد جنت یا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہی انسان کا مستقل ٹھکانہ ہوگا۔ بلکہ دوستو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب کبھی کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اس قدر روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی۔ سوال کیا گیا کہ آپ جنت اور جہنم کے تذکرے پر اس قدر نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اتنا روتے ہیں؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، سو اگر اس سے نجات پالی تو اس سے آگے کی منزلیں اس سے بھی آسان ہیں، اور اگر نجات نہ پائی تو اس سے آگے کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے کبھی کوئی منزل قبر کے عذاب سے زیادہ سخت نہیں دیکھی۔ بلکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ یا مدینہ کے کسی باغ سے گزرے، اتنے میں 2 انسانوں کی آواز سنی جن کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا، بلکہ ایسی معمولی باتوں پر جن سے یہ بچ سکتے تھے۔ آپ نے فرمایا، ان دونوں میں سے ایک پیشاب سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چغلی کرتا پھرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تر ٹہنی منگوائی اور پھر اس کے 2 ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا دونوں قبروں پر رکھ دیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شاید ان کے سوکھنے تک ان دونوں پر سے عذاب ہلکا کر دیا جائے۔ دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق دے اور ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔